एपिसोड 5। वो जर्द रौ मजबूत जिस्म रखने वाला चीनी था। डील डॉल से बॉक्सर लगता था। उसने भी चिंग को ताजीम की और सीने पर हाथ बांधकर खड़ा हो गया। खुर्रम, चिंग ने मुझे मुखातिब किया। ये योंग चाओ है। मेरे दूसरे हुक्म तक तुम इसके इशारों पर चलोगे। मैं उठा और गर्दन को हल्का सा खम देकर चिंग के हुक्म की तायद का इजहार किया। योंग मेरे करीब आकर खड़ा हो गया और बगौर मेरी तरफ देखने लगा। फिर वो मेरा हाथ थाम कर बोला, झुक जाओ। मैंने नरमी से अपना हाथ छुड़ाकर सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। किसके सामने? मेरे सामने। सॉरी मोहतरम योंग चाओ, क्या आप नहीं जानते कि मुसलमान सिर्फ एक हस्ती के सामने, जैसे रब कहते हैं, झुकते हैं? अगर मोहतरम चाओ का झुकने से मतलब एहतराम है तो मैं एहतराम करता हूँ। वापसी का सफ़र खुली आंखों के साथ एक वसी और अरीज कमरे तक जारी रहा। कमरे में फर्नीचर किस्म की कोई चीज़ ना थी। चंद डमियाँ, तनसाजी का सामान और आनी कड़ों में झूलती हुई मुख्तलिफ जिसामत की रंगीन गेंदें और बैग वहाँ मौजूद थे, जो बॉक्सिंग की तरबियत के दौरान काम आते हैं। हाँ, मैं एक डमी के पाँव में उस लड़की को देखकर ज़रूर चौंका था जिसके साथी को तशद्दुद के जरिए हलाक कर दिया गया था। योंग अगर मेरे सर पर नंगी तलवार की तरह मुसलत ना होता तो मैं ज़रूर उस मजलूम और मासूम हुस्न की दिलजोई करता। ये सेल नंबर 1 है, योंग ने बताया। हर आने वाला इस कमरे से अपना सफ़र शुरू करता है। मुझे बताया गया कि तुम दूसरे आने वालों से मुनफरिद हो। चीफ ने बतौर ख़ास मुझे तुम्हारी तरबियत का हुक्म दिया है। क्या तुम जूडो कराटे में महारत रखते हो? नहीं, सिर्फ चंद इब्तदाई मशक़ें सीख सका था। अलबत्ता बॉक्सिंग की ABC जानता हूँ। गुड। हमारा चीफ किसी मखसूस फ़न पर यकीन नहीं रखता। उसका ईमान अहलियत पर है। अगर कोई शख्स एक हकीर तिनके से अपना दिफा कर सकता है तो वो बहुत बड़ा फ़नकार है, और अगर कोई माहिर फ़न नाक पर बैठने वाली मक्खी को नहीं उड़ा सकता तो वो चीफ के नज़दीक रद्दी पुर्जा है। इसलिए इधर किसी एक मखसूस फ़न की तरबियत नहीं दी जाती, बल्कि ऐसे अफराद तैयार किए जाते हैं जो ख़ुद को बचाने और मद्दे मुकाबिल को गिराने के अहल हों। आज तो मुकम्मल आराम करो, कल सुबह तुम्हें यूनिफॉर्म दी जाएगी और तुम्हारी तरबियत का आगाज़ होगा। उसने पतलून की पिछली जेब से एक डायरी निकाली और बॉल पेन से लगा। तुम्हारा रोल नंबर 35 है। आइंदा तुम्हें नाम से नहीं बल्कि नंबर से पुकारा जाएगा। योंग की बात सुनकर मेरे होठों पर मुस्कुराहट आ गई। मैं अपने मकाम से बहुत पीछे गिरा आया था और सिर्फ नाम साथ लाया था। उसे भी योंग ने 2 हिस्सों में दफन कर दिया था। योंग ने वापसी के लिए रुख बदला ही था कि 3 लड़के अंदर आए। उनमें से एक राजू था जो मुझे देखकर खेल उठा। वो योंग के आगे झुक गया। दूसरे दोनों लड़के भी योंग के सामने रुकू के अंदाज में झुककर ताज़ीम बजा लाए। मोहतरम योंग, मैं पहले ही अपनी एक मजहबी सच्चाई बयान कर चुका हूँ। क्या मुझे इस रवायत से मुस्तस्ना करार ना दे दिया जाए? ये वो सजदा नहीं है मिस्टर खुर्रम। ये छोटे और बड़े की पहचान है जो हर मजहब में मौजूद है। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि ये हुक्म नहीं है। योंग ने बड़ा खूबसूरत जवाब देकर मुझे मुतमईन कर दिया। उसका साफ मतलब था कि जो बात हुक्म में शामिल नहीं है उसकी खिलाफ वर्जी पर कोई बासपुर्स नहीं की जाएगी। मेरे लिए इतना इशारा काफ़ी था। योंग चला गया। उसके जाने के बाद मैंने राजू से कहा, तुम यहाँ कब्र कैसे पहुँचे? ग़ालिबन उसी तरह जिस तरह तुम पहुँचो। इधर 95% लोग एक ही गर्ज से आए हैं। तुम्हारा मतलब मुलाजमत की तलाश? हाँ भाई, मुलाजमत की तलाश। मैं सियासी पनाह लेने के लिए जर्मनी में दाखिल होते हुए देख लिया गया था। हम कुल 7 अफराद लॉन्च के जरिए जा रहे थे कि गश्ती लॉन्च पीछे लग गई। मैं पानी में गिर पड़ा। जब आँख खुली तो एक बहरी जहाज़ के अरशे पर था। उस जहाज़ पर चीफ खुद मौजूद था। बस इतनी सी कहानी है मेरी। राजू, तुमने किसी मौत के कुएं का जिक्र किया था, लेकिन उसकी वजाहत नहीं की। ये कमरा, इसी को मौत का कुआं कहा जाता है। मास्टर योंग चाओ की तरबियत इतनी सख्त होती है कि 10 के ग्रुप से बमुश्किल 2-4 जिंदा रहकर आगे बढ़ते हैं। मास्टर की ज़रबें जानलेवा होती हैं। अभी पिछले हफ्ते मास्टर की ज़रब से एक लड़के का मगज़ दीवार से जा लगा था। बड़ा बेरहम शख्स है। तुम किस दर्जे में हो? वाइट बेल्ट हासिल कर चुका हूँ। मैं उन 6 खुशनसीबों में शामिल हूँ जो 10 के ग्रुप से पास हुए हैं। और अब जो ग्रुप चल रहा है उसकी तादाद क्या है? अभी ग्रुप बना नहीं है। राजू ने लड़की की तरफ देखा जो थोड़ी घुटनों पर टिकाए मेरी तरफ देख रही थी। तुम और वो लड़की भी शायद 2 ही हो अभी। ओह, तो क्या ये लड़की भी? शायद। मैं लड़की की तरफ बढ़ा। मुझे अपनी तरफ आते देखकर वह हड़बड़ाकर उठ खड़ी हुई। मैं मुखल तो नहीं हुआ? मैंने नर्म आवाज में पूछा तो लड़की का सहमा हुआ चेहरा ढीला पड़ने लगा। जो कुछ आपसे छिन चुका है उसे मैं वापस तो नहीं ला सकता, लेकिन जो कुछ आपको अपना है मैं उसकी हिफाजत का यकीन दिलाता हूँ। ओह, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम सुमित्रा है। फ्रॉम इंडिया? नहीं, मेरी माता मद्रास से इधर आई थी और मेरी पैदाइश बहरी सफ़र के दौरान हुई थी। मैंने माता से नहीं पूछा
کہ وہ سمندر کس ملک کا تھا، اس لیے میں بے وطن ہوں۔ اور آپ کا انجانی ساتھی؟ بریندر، وہ آسام سے چند برس پہلے آیا تھا۔ وہ میرا منگیتر اور ایک اچھا اداکار تھا۔ کیا تم لوگ یہاں باقاعدہ ملازم تھے؟ نہیں، ہم ملازمت کے لیے بلائے گئے تھے۔ اس نے گریبان سے ایک طے شدہ کاغذ نکال کر میری طرف بڑھا دیا۔ میں نے کھول کر دیکھا، وہ کسی اخبار کا تراشا تھا۔ اشتہار کی عبارت کو سرخ روشنائی سے نشان زدہ کیا گیا تھا۔ عبارت تھی: ایک ایڈورٹائزنگ فرم کو پرکشش جوان جوڑے کی خدمات درکار ہیں جو ماڈلنگ اور اشتہاری فلموں میں دلچسپی رکھتا ہوں۔ معقول معاوضہ اور مستقل بنیادوں پر کام کی ضمانت۔ میسرس فرسٹ ایڈورٹائزر سے بالمشافہ رابطہ قائم کریں۔ پھر تم لوگ یہاں ہیں اور یہاں پھنس گئے؟ بریندر کی موت کے ذمہ دار میں ہوں۔ اگر میں خود کو بھینٹ چڑھا دیتی تو وہ بچ جاتا۔ وہ مجھے بھرے سنسار میں تنہا چھوڑ گیا۔ ہم سب تنہا ہیں۔ میرا کون ہے؟ اس لڑکے کا کون ہے؟ ادھر اس شہر میں ہر شخص تنہا ہے اور موت سے چھپتا پھر رہا ہے۔ بہرحال بات کیا ہوئی تھی؟ ایک اشتہاری فلم فلمائی جا رہی تھی۔ غالباً کسی لباس کی مشہوری تھی۔ سیدھی سادی سی فلم تھی۔ مجھے دلہن اور بریندر کو دولہا بنایا گیا تھا، اور فلم ساز کا تقاضا تھا کہ منظر کی تکمیل حقیقی معنوں میں ہونی چاہیے۔ میں نے انکار کر دیا اور اسے سک پڑی۔ کچھ دیر بعد سمترا نے جلتی نگاہوں سے میری طرف دیکھا، پھر نگاہیں جھکا کر بولی: آپ نے اپنا تعارف نہیں کرایا۔ فی الحال مجھے ایک انسانی کہہ لو۔ پھر ہم دونوں کافی دیر تک باتیں کرتے رہے، یہاں تک کہ شام کا اندھیرا پھیل گیا۔ راجو میرے قریب ہی گہری نیند سویا ہوا تھا۔ اندھیرا جب کھڑکیوں سے اندر آ گیا تو میں نے راجو کو جگایا۔ معاف کرنا پیارے راجو، اندھیرا پھیل رہا ہے مگر مجھے سوئچ نظر نہیں آ رہا۔ روشنی ادھر سے وقت پر بھیجی جائے گی۔ سو جا چودھری صاحب، اس وقت کو ضائع نہ کرو ورنہ میری طرح نیند کو ترسو گے، اور نیند کے لیے تمہیں وقت نہیں دیا جائے گا۔ سو جاؤ۔ وہ لڑکی کہاں چلی گئی؟ چلی گئی؟ اوہ، مجھے اس کی لاش ٹھکانے لگاتے ہوئے دکھ ہوگا۔ پتہ نہیں کیوں وہ مجھے اچھی لگی تھی۔ ہو سکتا ہے وہ بچ کر نکل گئی ہو۔ میں نے پہلا جواب تو محض تفریح نہیں دیا تھا، مگر راجو نے جس باوسوق انداز میں سمترا کی لاش کا ذکر کیا، اس سے مجھے اس مذاق کو سنجیدگی میں بدلنا ضروری محسوس ہوا۔ میں راجو سے یہاں کے انتظامات کی سنگن لینا چاہتا تھا۔ ناممکن چودھری، اگر میری بات کا یقین نہ ہو تو برآمدے میں جا کر گیٹ کی طرف دیکھ لو۔ سمترا کا خوبصورت جسم ادھڑا پڑا ہوگا۔ اگر باہر جانے والوں کی نگرانی کسی مرد کے سپرد ہوتی تو میں بھی ممکن اور ناممکن چکر میں پڑ سکتا تھا۔ کوئی بھی مرد سمترا جیسی خوبصورت لڑکی کو ضائع کرنے سے قبل کئی بار سوچے گا۔ باہر کون ہے؟ بہرا خوخار کتا۔ وہ کمپاؤنڈ کی حد تک دم ہلاتا اور ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ جو ہی کوئی گیٹ سے باہر قدم رکھتا ہے اس کا نرخرا ادھڑ دیتا ہے۔ لیکن مجھے تو کسی نے کچھ نہیں بتایا راجو۔ اگر میں چلا جاتا تو؟ چلے جانے کی کوشش کرنے والوں سے چیف کو کیا ہمدردی ہو سکتی ہے؟ راجو نے نہایت سادگی سے بڑی گہری بات کہہ دی تھی۔ واقعی چنگ چی کو فرار ہونے والوں سے کیا ہمدردی ہو سکتی تھی؟ وہ مجھے کیوں بتاتا؟ اگر میں وفادار رہتا تو مجھے کوئی خطرہ نہ تھا، اور اگر فطری جبلت مجھے فرار ہونے پر رخصاتی تو میرا شمار بھی باغیوں اور غداروں میں ہوتا۔ وان کمرہ بقائے نور بن گیا۔ کونوں سے عمودی روشنی پھوٹ رہی تھی، حالانکہ بظاہر کوئی ٹیوب نظر نہیں آ رہی تھی۔ روشنی میں راجو نے سمترا کو دیکھا اور ایک پرسکون سی گہری سانس لی۔ سمترا بھی مسکرانے لگی۔ میں نے اسے پہلی بار مسکراتے دیکھا تھا۔ راجو بھائی، مجھے اندھیرے کا مشکور ہونا چاہیے۔ اندھیرے نے مجھے ہمدرد بتایا ہے۔ تمہارے پرخلوص جذبوں نے مجھے بڑا سہارا دیا۔ اب میں خود کو تنہا نہیں کہہ سکتی۔ راجو شرما گیا۔ میں آپ لوگوں کے لیے کھانا لے کر آتا ہوں۔ کہاں سے لاؤ گے؟ ہاسٹل کے میس سے۔ یہاں راشن پانی کا معقول انتظام ہے، اس نے بتایا۔ رات 11 بجے جب ہم سو گئے، صبح ناشتہ بھی راجو ہی لایا تھا، اور باتھ روم تک بھی اسی نے رہنمائی کی تھی۔ وہ ہمارے لیے رحمت کا فرشتہ ثابت ہوا تھا۔ تقریباً 8 بجے یونگ چاؤ ایک مریل سے نوجوان لڑکی کے ساتھ اندر آیا۔ راجو نے حسب سابق اسے جھک کر تعظیم دی۔ صرف میں اس کی تعظیم کے لیے اٹھ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ سمترا دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھی اخبار کا مطالعہ کر رہی تھی۔ اس نے یقیناً یونگ کو دیکھ لیا تھا، مگر ظاہر یہی کہتے جیسے وہ اخبار بینی میں مصروف ہو۔ یونگ نے اس کی بے خبری کو اپنی توہین سمجھا اور اس کے نتنے پھڑکنے لگے۔ وہ اپنی چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے سمترا کو گھورنے لگا۔ محترم یونگ، یہ بیمار ہے۔ میں نے سمترا کی وکالت کی۔ تو کیا یہ اپنے پاؤں پہ کھڑی نہیں ہو سکتی؟ وہ گررا کر بولا۔ ابھی میں کوئی دوسرا جھوٹ سوچے رہا تھا کہ سمترا اچھل کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں نفرت کے شعلے بھڑک اٹھے۔ وہ بھوکی شیرنی کی طرح یونگ کو گھور رہی تھی۔ مسٹر چاؤ، اب میرے لیے کیا حکم ہے؟
وہ سرد لہجے میں بولی، نامکمل فلم مکمل ہوگی۔ لیکن وہ تو مر چکا ہے۔ ہاں۔ چاؤ نے 2 قدم آگے بڑھ کر میرے کندھے پر زور سے ہاتھ مارا۔ اب کہانی میں تھوڑی سی تبدیلی کر دی گئی ہے، ادھر دیکھو، اسے پہچانو، کہانی میں یہ تمہارے ساتھ ہوگا۔ یہ اس وقت کھڑکی سے اندر داخل ہوگا جب بریندر اپنی دلہن کو انگوٹھی پہنا رہا ہوگا۔ ہم بریندر کی پشت دکھائیں گے، اس کی جگہ راجو لے لے گا۔ یہ بریندر کی پشت میں چھرا گھونپ کر اپنی محبوبہ پر قبضہ کر لے گا۔ یہ کہہ کر یونگ باہر چلا گیا۔ سمترا میرے قریب سے گزرتی ہوئی راجو کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ راجو، گزشتہ شام جب میں نے تمہیں بھائی کہا تھا تو تم نے جواباً کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا تھا۔ ہاں، اس لیے کہ رحمان خان ادھر اکیلا ہی آیا ہے۔ ہم لوگ منڈیوں میں کھڑے ہو کر ماں اور بہن کے رشتوں کو یاد نہیں کرتے۔ سنو راجو، اگر یہاں تمہاری بہن ہوتی تو؟ نہیں۔ راجو کہاں تڑاک سے سمترا کے گال پر پڑا۔ وہ لڑکھڑا کر کئی قدم پیچھے ہٹ گئی۔ نہیں نہیں، میری بہن نہیں۔ او خدایا! راجو سسکتا ہوا ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر فرش پر بیٹھ گیا۔ سمترا گال سلاتی ہوئی دیوانہ وار ہنس رہی تھی۔ راجو میرے سامنے بیٹھا سسک رہا تھا۔ خرم چودھری کون ہے؟ ایک بوڑھی عورت نے اندر جھانک کر پوچھا۔ ماسٹر چاؤ یاد کر رہے ہیں۔ جاؤ خرم سلطان۔ سمترا بولی، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اب یونگ کو دوسرا برندر نہیں ملے گا، پھر فائدہ بھی تو کوئی نہیں۔ برندر ہٹا تو خرم سلطان ایک مہرے کی طرح آگے بڑھا دیا گیا ہے۔ یہ مہرہ بھی پٹ گیا تو کوئی تیسری خالی جگہ پر کر دے گا۔ میں نے پلٹ کر راجو کے سر پہ تھپکی دی۔ مرد بن کر حالات کا مقابلہ کیا کرو رحمان خان، میں جا رہا ہوں۔ میری واپسی تک تم دونوں خود کو سنبھالنے کی کوشش کرو، وقت کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دینا۔ راجو نے آنسو سے تر چہرہ اٹھا کر مجھے دیکھا اور میں تیز تیز قدموں سے چلتا باہر نکل گیا۔ یونگ چند آدمیوں کے درمیان ایک سیاہ وین کے دروازے سے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ میں برآمدے کی سیڑھیاں اترنے لگا تو سب نے پلٹ کر میری طرف دیکھا۔ غالباً یونگ نے انہیں بتا دیا ہوگا۔ یونگ اپنے ساتھیوں سے الگ ہو کر مجھے ایک طرف لے گیا۔ اس کا برتاؤ دوستانہ تھا۔ مارکونی کی وجہ سے میجو تھیلے سے باہر آ گیا ہے۔ رات ہمارے ٹھکانوں پر راکٹوں سے حملہ کیا گیا ہے۔ مجھے ابھی ابھی چیف کا پیغام ملا ہے کہ میجو کو کچھ دن اپنی بوٹیاں نوچنے دو، پھر ہم بھرپور وار کر کے روپوش ہو جائیں گے اور طویل مدت تک میجو اپنے زخم چاٹتا رہے گا۔ اس لیے ہم اپنا ہیڈ کوارٹر عارضی طور پر یہاں سے منتقل کر رہے ہیں۔ تم میرے ساتھ انتظامی امور کے لیے چلو گے؟ کیا فلم بندی نہیں ہوگی؟ ہوگی۔ میں چیف کو مشورہ دوں گا کہ تمہیں آؤٹ ڈور گروپ میں نہ رکھا جائے۔ تمہاری فلمیں بہت کامیاب بزنس کر سکتی ہیں۔ یہ آپ کی ذرا نوازی ہے ماسٹر، میں پہلے خود کو مکمل کرنے کا خواہش مند ہوں۔ ٹھیک ہے بوائے، یونگ کی تربیت تمہیں ناقابل تسخیر بنا دے گی۔ چلو چلے۔ وین کی ڈرائیونگ سیٹ یونگ نے سنبھال لی تھی اور ساتھ مجھے بیٹھنے کی سعادت دی گئی تھی۔ کھلی سڑک پر نکل کر مجھے پتا چلا کہ وہ عمارت شہر کے گنجان و مصروف علاقے میں واقع تھی۔ گیٹ کے بالکل سامنے کوئی 500-600 گز دور سڑک کے کنارے پولیس اسٹیشن کا بورڈ دیکھ کر چنگ چی کی ذہانت اور دلیری کی میں داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ اس نے قانون کی ناک کے نیچے پناہ لے رکھی تھی۔ منتقلی کی وجہ بھی یہی رہی ہوگی کہ میجو کے کسی متوقع جھڑپ سے چنگ کا یہ محفوظ ٹھکانہ قانون کی نظروں میں آ جاتا۔ چنگ اپنے حریف کو کسی ویران اور کھلی جگہ پر لے جا کر مارنا چاہتا تھا۔ سڑکوں پر تیز رفتار زندگی روا دوا تھی اور ہماری وین ٹریفک کے ازدحام میں اپنی منزل کی طرف بڑھ رہی تھی۔ جب ایک چوک پر وین رکی تو میں مانوس و جانی پہچانی جگہ دیکھ کر چونک اٹھا۔ اس چوک سے 1 فرلانگ مشرقی سڑک پر آبدہ کا گھر تھا۔ میرا دل کسی بچے کی طرح مچل اٹھا، لیکن میں تو بچے سے بھی بڑھ کر بے بس تھا۔ وین کا سفر ایک ساحلی بستی میں ختم ہوا۔ ناہموار پتھریلی زمین پر قطار در قطار لکڑی کے دڑبا نما مکانوں کی بستی دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ وہ یقیناً مچھیروں کی بستی ہوگی۔ جنگل کے آخری رخ قطار کے درمیان وین آ کر رک گئی اور 3 آدمی وہاں استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ تینوں نے جھک کر یونگ کو تعظیم دی اور چینی زبان میں شاید انہوں نے رپورٹ پیش کی تھی۔ یونگ سر ہلاتا ہوا ان کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ میں نے محتاط نگاہوں سے جنگل کا فاصلہ ناپا اور جنگل کے افق پر کھڑی پہاڑیوں کو دیکھا، پھر یونگ کے اشارے پر چل دیا۔ 10 مکانوں میں گھوم پھر کر یونگ نے انتظامات کا جائزہ لیا اور ساتھ ساتھ میری رائے بھی لیتا رہا۔ ہر مکان میں چیزوں پر گرد کی تہ جمی ہوئی تھی، جس سے پتہ چلتا تھا کہ یہ مکان گروہ کا پرانا خفیہ ٹھکانہ ہے۔ محترم یونگ چاؤ، ایک مکان میں داخل ہوتے ہوئے میں نے کہا، اگر میرے لیے کوئی کام نہ ہو تو میں آرام کرنا چاہوں گا۔ اوہ، میں تو تمہیں تمہاری دلچسپی کی خاطر ساتھ لیے پھر رہا تھا۔ جاؤ، نمبر 3 ہٹ میں آرام کرو۔ شکریہ مہربان یونگ۔ میں وہاں سے چل پڑا۔ شام 7 بجے جب میری آنکھ کھلی تو میرے قریب راجو کھڑا تھا اور کچھ لوگ
औंधे सीधे लेटे बातें कर रहे थे। कमरे में छोटा सा पेट्रोमैक्स रोशन था। बैठ जाओ राजू। सुमित्रा कहाँ है? साथ वाले हट में। चीफ भी वहां मौजूद है और तुम्हें भी बुलाया गया है। बैठ जाओ। मैंने सरगोशी की। राजू ने चेहरा घुमाकर दूसरे लोगों को देखा और फिर बैठ गया। मेरा साथ दोगे क्या? आज रात हम यहाँ से निकल चलेंगे। रात का वो पहर अभी बहुत दूर है दोस्त, बहुत दूर। इससे पहले बहुत कुछ हो चुका होगा। सुनो चौधरी। वो मुझ पर झुक गया और ऐन उसी लम्हे जब मेरे जिस्म का हर मसाम कान बनकर राजू की बात सुनना चाह रहा था, यौंग दंदनाता हुआ अंदर आया और राजू का गुलाबी चेहरा सरसों का फूल बन गया। ए लड़कों, चलो उठो, चीफ तुम्हारा मुंतजिर है। मैं बिल्कुल तैयार हूँ मास्टर। राजू उछल कर उठा और तन कर यौंग के सामने खड़ा हो गया। मैं भी उठ खड़ा हुआ। यौंग ने अपनी आदत के मुताबिक तने हुए राजू के कंधे पर मुक्का मारा और हंसता हुआ मेरी तरफ बढ़ा। खुर्रम चौधरी, तेरी माँ ने तेरे साथ अच्छा सितारा भेजा है। चीफ ने तुम्हें कलर बेल्ट देने का हुक्म दे दिया है। लड़के, तुम मकनातीसी कुव्वत के हामिल हो। मैं भी तुम्हारी सिफारिश कर चुका हूँ। चलो, आज तुझे एक नया खेल खिलाया जा रहा है। मैं हांगकांग और योंग चाओ के लिए कच्चा रंगरूट ही था, लेकिन अपनी मालूमात के हवाले से नया नहीं था। मुझे मालूम हो चुका था कि चिंग ची दूसरे जराइम के साथ साथ शर्मनाक फिल्मों का धंधा भी करता है और सुमित्रा जैसी मासूम कली को मसल कर फेंक दिया जाएगा। मुझे दुख था। जो कुछ हो रहा था और जो कुछ होने वाला था मेरे लिए अजियतनाक और नफरत अंगेज अमल था, लेकिन मैं इनकार और फरार की पोजीशन में ना था। मेरा इनकार आने वाले लम्हात पर असरअंदाज भी तो नहीं हो सकता था। अगर कुछ होता तो सिर्फ उसी कदर कि चंद लम्हों के लिए खेल रोक दिया जाता और मुर्दा खिलाड़ी की जगह कोई और ले लेता। वरिंदर ने इनकार किया। वो मर गया। उसे हटाकर खुर्रम को आगे बढ़ाया जा रहा था। अगर खुर्रम मर जाता तो कोई दूसरी जगह ले लेता, इसलिए इनकार का कोई फायदा ना था। रहा सवाल फरार का, तो हर गुलाम को फरार का हक होता है। मैं भी अपना हक इस्तेमाल करना चाहता था। जब मैं मजबूत और मुतवाजन कदम बढ़ाता चिंग जी की खिदमत में हाजिर हुआ तो उसने आंखों में मुस्कुराहट के चिराग जलाकर मेरी तरफ देखा। तुम्हारी सलाहियतों की आजमाइश हो रही है बॉय। क्या तुम्हें बता दिया गया है? नो चीफ, मुझे सिर्फ चीफ का हुक्म मिला है। हम एक दस्तावेजी फिल्म बना रहे हैं। इधर मशरक़ी रिवायात को बेहद पसंद किया जाता है, इसलिए हमने मशरक़ी अंदाज की शादी की तकरीब फिल्माने का फैसला किया है। हुजला उरूसी तक मुकम्मल है। अब तुम्हें फिल्म को आगे चलाना है। मुझे खुशी है कि तुम्हारा ताल्लुक भी मशरक़ के रिवायत पसंद मुल्क से है। तुम्हें किसी स्क्रिप्ट की ज़रूरत नहीं होगी और कुदरती तौर पर तुम जारहाना अदाकारी कर सकोगे। मैं पूरी कोशिश करूंगा चीफ। वैसे ये मेरे लिए नया तजुर्बा होगा और पहला भी इसलिए। तुम्हारी मासूमियत ही फिल्म का असल हुस्न होगी। आओ चलो, उधर चलते हैं। हम साथ वाले कमरे में दाखिल हुए और कमरे की सजावट और महकार ने मुझे चौंका कर रुकने पर मजबूर कर दिया। कमरे में एक मसहरी बिछी हुई थी जिसे फूलों की लड़ियों से ढांप दिया गया था। मसहरी पर सुर्ख जोड़े में मलबूस सुमित्रा घुटनों पर सरक के बैठी थी। पिछली खिड़की खुली हुई थी, इसलिए हवा से लड़ियां हिलकोले ले रही थी। लाइट। एक आदमी चीखा और कमरा सब्ज रोशनी से भर गया। रोशनी सब्ज होने के बावजूद इस कदर तेज थी कि मैं दूर खड़ा सुमित्रा के हिना आलूद हाथों को साफ देख रहा था। हार्ले। चिंग ने कोने में खड़े छोटे कद के आदमी को पुकारा। क्या तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं? यस चीफ। मिस्टर चौधरी को एक दो बार रिहर्सल करना होगी। चाओ, चाओ कहाँ मर गया? चिंग का लहजा नाखुशगवार था। मैं खिड़की से ग्रिल अलग कर रहा हूँ चीफ। खिड़की की तरफ से योंग चाओ ने जवाब दिया। जल्दी करो, वो चूहा हाथ धोकर पीछे पड़ा हुआ है, इधर भी आ सकता है। योंग बाहर से खिड़की पर चढ़ा और कूद कर अंदर आ गया। उसके पीछे पहले राजू कूदा और फिर दो आदमी और अंदर आ गए। हार्ले, तुम अपना कैमरा संभालो। और शीताओ, तुम मिस्टर चौधरी को एक बार जुबानी समझा दो, फिर हम रिहर्सल शुरू करेंगे। शीताओ 22-23 बरस का कुबड़ा नौजवान था। वो मेरे मुकाबले आकर रुक गया। मिस्टर चौधरी, तुम्हें एक नाकाम आशिक का किरदार अदा करना है जिसकी महबूबा जबरदस्ती किसी दूसरे के हवाले कर दी गई है और वो इंतकाम की आग में जलता हुआ हुजला उर्सू में दाखिल हो जाता है। दूल्हा उस वक्त अंगूठी पहनाकर घूंघट की जानिब हाथ बढ़ा रहा होगा कि तुम आकर उसकी पीठ में खंजर घोंप देते हो। उसे घसीट कर एक तरफ करके तुम अपनी बिछड़ी हुई महबूबा के करीब जाते हुए, जो पराई हो चुकी है, मशरक़ी रिवायत के मुताबिक वो खुद को अपने शौहर की अमानत समझती है और तुम्हें करीब नहीं आने देती। योंग ने दीगर हिदायत जारी करते हुए पूरे कमरे का जायजा लिया, फिर मेरे करीब आ गया। मिस्टर चौधरी, ये इम्तिहान तुम्हारी आइंदा जिंदगी का संगे मील है। एक तरफ से राजू को लाया गया। उसके गले में एक पैड बंधा हुआ था। वो मैकान के अंदाज में चलता हुआ मसहरी की पट्टी पर बैठ गया।
खंजर नकली है। योंग ने लशपश करता बेहद हल्का फुल्का खंजर मेरे हाथ में दे दिया। फिर भी तुम एहतियात के साथ बेड पर वार करना, और तुम राजू वहीं औंधे हो जाना। मेरा जहन माउफ हो रहा था और जिस्म धुआं धुआं सा। मैं खुद को बमुश्किल ही मुतवाजन रखे हुए सोच रहा था कि क्या मैं हार गया हूँ, क्या वक्त ने मुझे शिकस्त दे दी है। आखिरी लान, योंग चीखा। मिस्टर खुर्रम, बरहाए करम तुम खिड़की से बाहर जाओ और ताली की आवाज़ पर अंदर कूद आना। बाकी सीन तुम्हें समझा दिया गया है। मैं सर झुकाए हौले से खिड़की की तरफ बढ़ने लगा। मैंने आखिरी फैसला एक सेकंड में कर लिया था। एक कोमल कली के दामन पर बदनुमा धब्बा लगाने से बेहतर था कि मैं अब इस शैतानियत के खिलाफ जिहाद करते हुए फरार हो जाऊं या फिर अपनी जान कुर्बान कर दूं। मैंने खिड़की से छलांग लगाई और मेरे फैसले की छत मेरे ऊपर गिर पड़ी। बाहर एक निगरान हाथ में रिवॉल्वर लिए खड़ा था। मैं ना जाने कब तक बाहर ही खड़ा रहा था कि ताली की आवाज़ सुनकर जैसे मैं एकदम बेदार हो गया। खंजर का दस्ता मेरी भीगी हुई मुट्ठी से चिपक गया था। मैंने खंजर दांतों के दरमियान फंसाया और उछलकर खिड़की पर चढ़ गया। आंखें चंधिया देने वाली रोशनी मेरे चेहरे पर फेंकी जा रही थी। चेंग और योंग दीवार के साथ टेक लगाए खड़े मुझे घूर रहे थे। मैं खिड़की से सरक कर नीचे नहीं उतरा था, बल्कि कूदने से खासी पुरशोर धमक पैदा हुई थी। कट, दोबारा। खुर्रम चौधरी, क्या तुम्हें बताया नहीं गया था? गधे कहीं के, बे आवाज अंदर आना था। इस तरह सीन का कुदरती हुस्न मजरू हो जाएगा। जाओ, बाहर जाओ, फिर से आना। योंग चिल्लाया। मैंने बाहर जाने से कबल राजू और सुमित्रा की तरफ देखा। दोनों ही एक दूसरे को मुस्कुराती निगाहों से देख रहे थे। मैं एक बार फिर उलझ गया। दोनों ने हालात से समझौता कर लिया था और मैं अहमक था जो अब भी खुद से बरसरे पैकार था। एक बार फिर अंदर से ताली की आवाज़ आई और मैंने फिर वही अमल दोहराया। इस बार मैं खिड़की से बिल्कुल बाहर बेआवाज़ी फर्श पर उतरा था। तेज़ रोशनी मेरे साथ मुतहरिक थी। अंदर कम से कम 5-6 अफराद मौजूद थे, लेकिन सुकूत का यह आलम था कि मैं अपनी बहकी बहकी बेतरतीब सांसों की आवाज़ सुन रहा था। 3 कैमरे बैक वक्त मुझे अपने अंदर महफूज करने में मसरूफ़ थे। मैं बेजान टांगों पर अपना बोझल जिस्म घसीट रहा था और लम्हा ब लम्हा फासला कम होता जा रहा था। मैंने खंजर दांतों से निकालकर सीधे हाथ में रखा और छलांग लगाकर राजू के सर पे जा पहुंचा। मेरा हाथ ऊपर उठा और मैंने अपने जिस्म को झुकाकर अभी जाविया मुकम्मल भी ना किया था कि राजू किसी जख्मी नाक की तरह फनकार कर पलटा और उसका फन मेरे पेट पर सख्त पत्थर की मानने लगा। ज़रब ज़्यादा शदीद नहीं थी और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लड़खड़ा कर 2 कदम पीछे हटकर संभल जाना चाहिए था, लेकिन मैं कराहता हुआ नीचे गिरता चला गया। मैं राजू के हलक से उभरने वाली दर्दनाक चीख सुनने का मुंतज़िर था, लेकिन आवाज़ राजू के हलक से नहीं निकली थी, बल्कि किसी खुदकार आतशी असलहे के हलक से उबलने वाले बेशुमार कहकाओं की थी आवाज़ वो। मैंने घबरा कर आंखें खोल दी। मेरी फटी फटी आंखों के सामने मौत का वहशियाना रक्स जारी था और मौत राजू के हाथों के इशारे पर महवे रक्स थी। राजू स्टैंड गन लिए मसहरी पर खड़ा था और मेरे इर्द गिर्द मौत कहकह लगाती नाचती फिर रही थी। फिर राजू के हाथ का जाविया बदला और मरकरी ट्यूबलाइटें अंधेरे में डूब गईं। रुक जाओ राजू। ये दौड़ गालिबन गिरोह के पुलिसरार बूढ़े चिंग की तरफ से थी। राजू ने गालिबन आवाज़ पर ब्रस्ट मारा था। उसके बाद कमरे में सिर्फ करहाने की आवाज़ें ही अंधेरे में सरसराने लगी। मैं रेंगता हुआ खिड़की की जाने तेज़ी से बढ़ने लगा और जो ही मैंने खुद को ऊपर उठाना चाहा, बेशुमार आदमी दौड़ते हुए कमरे में दाखिल हुए और अनगिनत टॉर्चों की रोशनियां थिरकने लगी। मैंने रोशनी होते ही मसहरी की तरफ देखा। वो खाली थी और फूलों की लड़ियां आहिस्ता आहिस्ता हिल रही थीं। टॉर्च की थिरकती रोशनी की लहर मेरे जिस्म पर आकर जम गई। मैं अगर अपनी साबका जगह पर उसी पोजीशन में होता तो बेहोशी को खुद पर तारी रखने का मजबूत जवाब था, मगर मैं रेंग कर खिड़की के नीचे चला गया था। अब खुद पर मसनूई बेहोशी की मुसलत करने का मतलब यही होता कि मेरी पहली पोजीशन भी मशकूक हो जाती और जो खूनी हंगामा हुआ था उसकी जिम्मेदारी में मेरा नाम भी शामिल कर लिया जाता। जो कुछ हुआ था वो बहुत अच्छा हुआ था। मैं भी ऐसा ही चाहता था, लेकिन मेरी ये आरजू सिर्फ आरजू की हद तक ही महदूद थी, जबकि पठान बच्चे ने अपनी ख्वाहिश को अमली जामा पहनाकर चिंगजी जैसे तजुर्बेकार सरबरा को बढ़ता हैरत में डुबो दिया था। बाहर जाओ, वो निकल गया। चिंग की सीटी नुमा फनकार उभरी। रोशनी के धारे फिर थिरकने लगे और चंद आदमी मुझे रौंदते हुए खिड़की के रास्ते बाहर कूद गए। कमरा फिर अंधेरे में डूब गया। खुर्रम चौधरी, तुम जहां भी हो मेरे करीब आओ, चिंग ने पुकारा और मेरा बेहिस्सो हरकत जिस्म लरस कर बेदार हो गया। मैं आ रहा हूँ चीफ, मैंने अटक अटक कर कहा। मेरी आवाज़ सुनकर चिंग ने टॉर्च की रोशनी मुझ पर डाली। मैं उछल कर उठा और रोशनी पर चलता चिंग के सामने जा खड़ा हुआ। मेरे लिए क्या हुक्म है चीफ? तुम्हें भी निकल जाना चाहिए था लड़के। जो लोग वक्त से फ़ायदा उठाने के फन से नाशना होते हैं वो ज़िंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकते।
یقیناً ایسا ہی ہوگا چیف، لیکن میرے بزرگوں نے مجھے بتایا تھا کہ جو اپنے بڑوں کا رازدار نہیں، وفادار نہیں، وہ زندگی سے بھی وفادار نہیں ہوتا۔ میں غلامی کے دکھ سہ لوں گا، مگر غداری کا دھبا اپنے دامن پر لگا کر میں خوش نہیں رہ سکتا۔ مارٹی، تم بھی باہر جاؤ۔ چنگ نے ٹارچ کا رخ پھیرتے ہوئے کسی کو مخاطب کیا۔ میں نے دیکھا ایک مسلح شخص پلنگ کے نیچے سے سرک کر باہر نکلا تھا۔ لڑکے، تیرے ساتھ واقعی کسی اچھے انسان کی دعائیں چل رہی ہیں۔ میں نے مارٹی کو تیری موت کا پروانہ جاری کر دیا تھا۔ اگر تم اندھیرے میں وقت سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے تو مارٹی تمہیں چھلنی کر دیتا۔ مجھے انسانی جسم کی نہیں بلکہ ایک حوصلہ مند اور وفادار انسان کی ضرورت رہتی ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا خرم۔ چنگ وفاداری کا پرستار ہے۔ آؤ میرے ساتھ۔ چنگ کی بات سن کر میں نے اطمینان کی گہری سانس لی۔ میرا خیال ہے کہ باہر ہنگامی صورتحال کے پیش نظر شور شرابہ ہوگا، مگر باہر گہرا سناٹا طاری تھا، جیسے قبرستان میں کھڑے ہوں۔ ہٹ قطار میں خاموش اور تاریک کھڑے تھے۔ حالانکہ راجو نے صرف اندر کا برقی نظام تباہ کیا تھا، لیکن باہر بھی تاریکی کا راج تھا۔ کسی مصلحت کے تحت روشنی گل کر دی گئی تھی، یا راجو کی کارروائی نے سارے برقی نظام کو متاثر کر دیا تھا۔ آخری ہٹ کا صحن ابھی چند قدم باقی تھا کہ باتوں کا شور سن کر چنگ رک گیا۔ ادھر سے آنے والے 3 آدمی تھے جو کسی بحث میں الجھے ہوئے تھے۔ جو ہی ٹارچوں کی روشنی چنگ پر پڑی، وہ ایک دم خاموش ہو کر وہیں کھڑے ہو گئے۔ آگے بڑھو اور بتاؤ وہ کہاں ہے؟ چنگ نے پوچھا۔ میجو کے آدمی باہر موجود تھے چیف، اسٹرانگ کا بیان ہے۔ راجو لڑکی کے ساتھ جب باہر نکلا تو ایک کار منتظر تھی، فوراً اٹھا کے لے گئی انہیں۔ اسٹرانگ کہاں ہے؟ اسٹرانگ کی مداخلت پر انہوں نے اسے برسٹ مارا تھا، اب وہ مر چکا ہے۔ ٹھیک ہے، واپسی کا اعلان کر دو۔ غالباً میرا رائٹ ہینڈ چاؤ بھی خاموش ہو چکا ہے۔ جیونگ اب چاؤ کی جگہ سنبھالے گا، اسے میرے پاس بھیج دو۔ وہ تو موٹر سائیکل پر کار کے تعاقب میں روانہ ہو چکا ہے چیف۔ اوہ، اور کون ادھر گیا ہے؟ سب لوگ گاڑیوں میں چلے گئے ہیں چیف۔ مارے جائیں گے احمق کہیں کے وہ۔ چنگ بڑبڑایا اور پلٹ کر میرے شانے پہ ہاتھ رکھا۔ لڑکے، تیرے ساتھ ہنگامے چلتے ہیں، شاید اس لیے میں نے تجھے پسند کر لیا ہے، لیکن کبھی میری ذات بھی ہنگاموں کو قدم قدم پر جنم دینے کے لیے مشہور تھی۔ آؤ، راجو کے لگائے ہوئے زخم صاف کریں۔ اندر داخل ہو کر چنگ نے ٹارچوں کی روشنی کا حکم دیا۔ بیک وقت 3 ٹارچیں روشن ہو گئیں۔ دروازے کی بائیں جانب یونگ چاؤ کی لاش دیوار کے ساتھ نیم دراز حالت میں تھی۔ چنگ آہستہ آہستہ چلتا ہوا لاش کے قریب جا کر بڑبڑایا۔ چاؤ، میرے پیارے دوست، چنگ تیری روح کو بے قرار نہیں رہنے دے گا۔ اس نے جھک کر چاؤ کے زرد چہرے کو دونوں ہاتھوں میں لیا اور پھر آگے بڑھ گیا۔ اکیلے اور نرم رو راجو نے ایک مضبوط گروہ کو ایک ہی ہلے میں بنیادوں سے ہلا کے رکھ دیا تھا۔ نرم گداز ہاتھوں نے تباہی مچا دی تھی۔ جس کار میں واپسی کا سفر کیا گیا تھا، اس کے بارے میں چنگ نے بتایا تھا کہ وہ بلٹ پروف ہے اور بوڑھا چنگ اسی میں سفر کیا کرتا تھا۔ سفر کا اختتام شہر کی ایک انجان آبادی میں ہوا تھا۔ تنگ اور پرپیچ گلیوں میں میری رہنمائی بوڑھا چنگ کرتا رہا تھا، اور میرے پیچھے ایک اور شخص تھا جو یقیناً باڈی گارڈ ہی تھا۔ وہ دروازہ پرانا مگر منقش تھا اور سائز کے اعتبار سے خاصا اونچا اور چوڑا۔ چنگ نے برقی گھنٹی کے بٹن پر انگلی رکھی اور دباتا ہی چلا گیا۔ کون؟ اندر سے ایک باریک نسوانی آواز آئی۔ چنگ، کوڈ سیاہ چاند۔ 1 منٹ چیف، چابی لے آؤں۔ تم ہیڈ کوارٹر نمبر 3 پر پہنچو۔ جیولنگ واپس آئے تو مجھ سے رابطہ قائم کریں۔ چنگ نے پلٹ کر باڈی گارڈ سے کہا۔ دروازے کی چرچراہٹ ابھری اور چنگ ادھر متوجہ ہو گیا۔ کیواڑ نیموا ہو کر رک گئے، لیکن اتنی جھیلی پیدا ہو چکی تھی کہ موٹے سے موٹا آدمی بھی اندر داخل ہو سکتا۔ آؤ خرم، چنگ بولا اور مجھے پہلے اندر جانے کا اشارہ کرتے ہوئے ایک طرف ہو گیا۔ میں جو ہی اندر داخل ہوا، سامنے کھڑی لڑکی مجھے دیکھ کر اچھلی اور دوسرے لمحے اس کا ریوالور میرے سینے پر تھا۔ میں اس کی حیرت انگیز پھرتی پر دنگ رہ گیا۔ کون ہو تم؟ او نو ریٹا، یہ نیا لڑکا ہے، اسے سنبھالو۔ او میرے خدا، اندر نہیں آئیں گے چیف آپ؟ ریٹا پھرتی سے الگ ہو گئی۔ نہیں، میجو سے طویل خاموشی کے بعد پھر ٹھن گئی ہے۔ فی الحال اس کا پلہ بھاری ہے، وہ مجھے پگھلا رہا ہے۔ میں اپنی جنگی چال کے مطابق ہر محافظ پر شکست کھا رہا ہوں۔ 2 ٹھکانے اس نے چھین لیے۔ اس لڑکے کو اپنی نگرانی میں رکھو۔ کیا مدام سے بھی نہیں ملیں گے؟ کیا وہ ابھی تک جاگ رہی ہے؟ جی ہاں، مطالعہ کر رہی ہیں۔ میں جلدی میں ہوں، اسے بتا دینا ریوالور زنگ آلود ہو گئے تھے، کارکن سست ہونے لگے تھے، اس لیے میجو سے محاذ ضروری تھی۔ ہاں، اس لڑکے کو تم لوگ میرے لیے تیار کرو۔ چاؤ مر چکا ہے، میں اسے نزدیک رکھنا پسند کروں گا۔ آپ کے گم کی تعمیل ہوگی چیف، اس کو بم سے زیادہ مہلک اور خنجر سے بڑھ کر تیز دھار بنا دیں گے۔ میں نے یہی سوچ کر ادھر کا فیصلہ کیا ہے۔
चिंग ने कहा और चेहरा झिरी से पीछे हटा लिया और रीटा ने बढ़कर किवाड़ बंद कर दिए। जब वो पलटी तो मैं बरामदे की पहली सीढ़ी पर पाँव रख चुका था। ए मुस्लिम, उधर नहीं, इधर, उधर मदाम की ख्वाबगाह है। और मैं मदाम को सलाम करना चाहता हूँ। नो, मेरे साथ चलो। उसने मेरा बाजू थाम कर झटका दिया। पहले सलाम। मैंने झटक कर बाजू छुड़ा लिया और वो पल भर के लिए शिशदर से मुझे देखती रही। कहाँ से आए हो तुम? जंगल से। तभी अक्खड़ हो वैशी हो। मादाम शबखाबी के लिबास में किसी मर्द के सामने नहीं आती। सुबह नाश्ते की मेज पर मुलाकात कर लेना। मान लो तुम्हारी बात। हाँ, अच्छे बच्चे मान लो। इस बार चीफ मदाम के लिए खूबसूरत और दिलचस्प खिलौना लाए हैं वैसे, और सख्त भी। जो मुझसे खेलने की कोशिश करता है वो हाथ जख्मी कर लेता है। मैं कांच का टूटा हुआ खिलौना हूँ, बता देना मदाम को। मिस्टर, तुम? मेरा नाम खुर्रम सुल्तान चौधरी है मोहतरमा। ओह मुस्लिम, हम तो यहाँ उलझ कर रह गए। चलो, मैं तुम्हें सोने का कमरा दिखा दूँ। वो कमरा सजावट के हवाले से बिलाशुबा हसीन था। बैठती के आदी हो तुम? रीटा ने गद्दे पर धारीदार चादर बिछाते हुए कहा। नहीं, लेकिन दोनों वक्त के खाने का आदी जरूर हूँ। ओह, यानी तुमने अभी तक रात का खाना नहीं खाया? नहीं। क्या ये भी चीफ का कोई खुफिया ठिकाना है? तुम यहाँ मिस्टर ची के पास आए हो या लाए गए हो? लाया गया हूँ। फिर तो तुम्हें दुख होगा। इस पिंजरे की सलाखें तुम्हें बहुत कुछ बता देंगी। मेरे हौसलों का इम्तिहान ले रही हो मिस रीटा? तुमने कभी बूढ़े शेर और लोमड़ी की कहानी सुनी है खुर्रम? लोमड़ी ने शेर से कहा था, ऐ जंगल के बादशाह, मैं देख रही हूँ तेरी गार तक जाने के नक्शे पा तो बहुत है, मगर वापसी का कोई नक्श नहीं। लेकिन लोमड़ी और इंसान में जो फर्क होता है वही फर्क मेरे साथ है। चलो आओ किचन में चलते हैं, देखते हैं कुछ तैयार है या बनाना पड़ेगा तुम्हारे लिए। जो कुछ मिले ले आइए, अगर कुछ ना भी मिला तो रात बीत ही जाएगी। ठीक है, मैं लाती हूँ कुछ ना कुछ। लिबास बदलना चाहो तो उधर अलमारी में चंद मर्दाना जोड़े पड़े हैं। ये कहकर वो किचन में चली गई।